अभी मैं आपके सामने नमाज के 6 शुरूत रखना चाहता हूं, 6 शर्तें, कंडीशंस, यानी ये कंडीशन पूरी होगी तो जाकर नमाज को एक इंसान पढ़ सकता है। अगर ये कंडीशंस पूरी ना हो तो वो नमाज नहीं पढ़ सकता। जैसे मैं आपको एक दुनियावी मिसाल देता हूं, अगर आप बच्चे को स्कूल में दाखिला कराने के लिए ले जाएं तो सबसे पहले स्कूल वाले चेक करेंगे कि इसकी उम्र कितनी है, एज के हिसाब से जो शर्त है, मिनिमम शर्त की इतनी उम्र तो होनी चाहिए, एज क्वालिफाइड है या नहीं है। मिसाल के तौर पे किसी स्कूल में देखते हैं कि वो टॉयलेट ट्रेंड है या नहीं है बच्चा, किसी स्टैंडर्ड में देखते हैं कि अल्फाबेट्स का रिकॉग्निशन उसे आता है नहीं आता है। ऐसे बहुत सारे कंडीशंस होते हैं, अलग अलग कोर्सेज के कंडीशंस होते हैं। नमाज की ये 6 शर्तें मैं चाहता हूं आप सब अभी कभी याद करें इंशाल्लाह। नमाज से पहले हैं ये कंडीशंस पूरी करेंगे तब जाके नमाज हो सकती है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले दुखुलुल वक्त, यानी वक्त शुरू हुआ नहीं हुआ। अगर नमाज का वक्त ही शुरू नहीं हुआ है तो क्या कोई इंसान नमाज पढ़ सकता है? नहीं पढ़ सकता। कुरान की आयत है सूरह निसा की, सूरह नंबर 4 आयत नंबर 103। अल्लाह ताला ने फरमाया इन्ना स्वलाता कानत अलल मुमिनीना किताबम मौकूता, नमाज अपने मुतय्यन मुकर्ररा वक्तों पर मोमिनों के लिए फर्ज की गई है। कब फर्ज की गई है? अपने वक्तों पर फर्ज की गई है। किताबम मौकूता, तो वक्त पर अल्लाह ताला ने मुतय्यन किया है, वो वक्त आया नहीं है तो हम नमाज कैसे पढ़ सकते हैं? मिसाल के तौर पर इशा की नमाज कोई सुबह सुबह ही पढ़ ले, चलेगा। असर की नमाज फजर के ही वक्त पर पढ़ ले, चलेगा? नहीं चलेगा। दूसरी कंडीशन यह है कि हमारे जिस्म पर, हमारे कपड़ों पर और नमाज की जगह पर कोई भी नजासत नहीं होनी चाहिए, कोई भी गंदगी पलीदगी नहीं होनी चाहिए। अब इसमें गंदगी किसे कहते हैं? जैसे बाज लोग क्या कहते हैं कि कपड़े बहुत गंदे हैं, मैं नमाज नहीं पढ़ सकता। गंदे से क्या मुराद? क्या पसीना है तो नमाज नहीं पढ़ सकते हैं क्या? नहीं, बिल्कुल पढ़ सकते हैं आप। ये अलग बात है कि कपड़े साफ हो तो बेहतर है, पसीना ना हो तो बेहतर है, स्मेल नहीं आ रही है तो भी बेहतर है, लेकिन कौन से वो लिबास है, कौन सी वो चीज है, कौन सी वो पलीदगी है, गंदगी है, नजासत है जिसकी होने से नमाज नहीं पढ़ सकते हैं? ये एक अलग टॉपिक है, इस कोर्स में फिट नहीं होता है। जैसे इशारतन कह रहा हूं, जैसे पेशाब है, पाखाना है, हैज का खून है या कुत्ते का लुआब है, ये सब जो गंदगी है, जो शरई तौर पर गंदगी है। जैसे बाज लोग क्या कहते हैं कि मिट्टी लग गई थी, अब मिट्टी लग गई आप नमाज नहीं पढ़ रहे हो, ये तो बिल्कुल ऐसी बात है। बाज लोग इसमें जैसे कि गुलू करते हैं, एक ऐसा एग्जैजरेट करते हैं, बाज लोग ऐसे नमाज के अलग ही कपड़े बना के रखते हैं, बोले ये कपड़े पहन के ही नमाज होगी। तो देखिए, गुलू मत करिए, लेकिन टॉपिक को समझ लीजिए। ये टॉपिक हमारा आज का टॉपिक नहीं है, वो एक अलग कोर्स होना चाहिए, फिर कभी इंशाल्लाह करेंगे। लेकिन अभी नमाज के अंदर दूसरी चीज क्या है? जिस्म पर, कपड़ों पर, नमाज की जगह पर कोई नजासत नहीं होनी चाहिए। याद करिए अभी कभी, जिस्म पर, कपड़ों पर और नमाज की जगह पर कोई नजासत नहीं होनी चाहिए। तीसरी शर्त नमाज की वो है अत्तहारतु मिनल हदस, यानी कि बड़ी नापाकी और छोटी नापाकी दोनों नहीं होना चाहिए। बड़ी नापाकी जैसे मिसाल के तौर पर मनी खारिज होने से या मियां बीवी के ताल्लुकात से, तब उसके लिए गुस्ल लाजिम हो जाता है। और छोटी नापाकी जैसे गैस चला गया या पेशाब पाखाना के लिए आदमी गया है या गहरी नींद में सो गया या प्राइवेट पार्ट्स को हाथ टच हो गया, तो ये सब वजह से छोटी नापाकी होती है, उसके लिए वुजू करना लाजिम है, यानी कि हालत वुजू में होना चाहिए। अगर गुस्ल करना लाजिम है तो गुस्ल करना जरूरी है। तो ये हो गई तीसरी शर्त। चौथी शर्त नमाज की सतर का ढाकना, सतर कवर्ड होना चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में सूरतुल आराफ में सूरह 7 आयत नंबर 31 में फरमाया, या बनी आदम खुदू ज़ीनतकुम इंद कुल्ली मस्जिद, ए आदम की औलाद अपनी खूबसूरती को इख्तियार करो नमाज के वक्त पर। इंद कुल्ली मस्जिद से तफसीर में आता है कि इससे मुराद है नमाज के वक्त पर, यानी कि सतर कवर्ड होना चाहिए। अब सतर की कुछ डिटेल देख लेते हैं। मर्दों के लिए सतर क्या है? हकीकत यह है, प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा बैन सुर्रती व रुकबती औराह, जो नाफ और घुटने के दरमियान में है वो है औराह, यानी कि वो ढाकने की जगह है, सतर है जिसको कवर करना होगा। और मुस्तदरक हाकिम में हदीस है, प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गत्ती फखिदक फइन्नल फखिदा औरा, कि अपने थाइस को, रान को कवर करो, क्योंकि ये रान भी जो है, थाइस जो होते हैं वो भी औरा है, यानी जो थाइस का रीजन है वो भी सतर है, उसको भी कवर करना चाहिए। यानी नाप से घुटना आ गया, यह है नॉर्मल सतर, नमाज की बात नहीं हो रही है। नॉर्मल सतर जो किसी के भी सामने, इतना कवर्ड तो एक मर्द को कम से कम होना ही चाहिए बराबर से, यानी कपड़े लिबास ट्रांसपेरेंट नहीं होना चाहिए, बहुत तंग नहीं होना चाहिए, वो सारी शर्तों के साथ।
لیکن نماز کے اندر ایک اور ایڈیشنل شرط ملتی ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یصلین احدکم فی ثوب الواحد لیس علی عاتقہ منہ شیء. تم میں سے کوئی بھی ہرگز ایک ہی لباس میں ایسے لباس میں نماز نہ پڑھے جس میں کندھوں کے اوپر کچھ نہیں آ رہا ہے. تو اس حدیث سے ہمیں کیا پتا چلا کہ کندھے بھی کورڈ ہونا لازم اور ضروری ہے. یہ حدیث سنن نسائی میں ہے صحیح سند کے ساتھ. تو میرے بھائیوں خاص خیال رکھنا ہے کہ ناف سے لے کے گھٹنے تک اور نماز کی حالت میں فل کندھے بھی کورڈ رہے. اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے. مثال کے طور پہ احرام کے اندر کوئی نماز پڑھتا ہے تو کبھی کبھار لوگ غفلت کر جاتے ہیں, کندھے کورڈ نہیں ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت اسٹرکٹ الفاظ اس تعلق سے موجود ہے. بہت افسوس کی بات ہے کہ بہت سارے بھائی جس طرح کی پینٹس پہنتے ہیں, ٹراؤزرز پہنتے ہیں, اور جس طرح سے لو پینٹس ہوتی ہیں اور سجدے کے حالت میں جب جاتے ہیں تو جسم کا پیچھے کا حصہ جیسے ظاہر ہوتا ہے. کوئی نماز کے لیے اگر لیٹ پہنچ جائے اور لوگ سجدے کی حالت میں ہیں تو دیکھ کر اللہ مستعان, اللہ کی پناہ, یعنی کیا حال ہوتا ہے لوگوں کا. تو یہ تو نماز کی شرط ہے, کنڈیشن ہے. یعنی آپ سمجھ سکتے ہیں اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی. تو یہ حال ہو اگر, تو کیا حال ہوگا نماز کا؟ نمازیں کیا قبول ہو رہی ہوگی؟ تو ہمیں اس بات کے تعلق سے ڈرنا چاہیے. یہ فیشن کی جگہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فیشن کو فالو کریں جو کبھی آؤٹ ڈیٹڈ نہیں ہوتی. اپنے سطر کو برابر سے کورڈ کریں. کور کرنے میں ٹرانسپیرنٹ کپڑے نہیں ہونی چاہیے. کور کرنے کے اندر ٹائٹ اور تنگ کپڑے نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں ایک ہوتا ہے شیپ, باڈی کا شیپ تو دکھائی دے گا, لیکن ایک ہوتا ہے کروز. باڈی کے کروز نہیں دکھنے چاہیے. اس بات کا خاص خیال رکھیں. آئیے عورتوں کی بات کرتے ہیں. بہنوں کے متعلق ہم دیکھتے ہیں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے سنن ابو داؤد میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يقبل اللہ صلاۃ حائض الا بخمار. اللہ تعالیٰ کوئی بھی حائضہ عورت کی نماز کو نہیں قبول کرتا. مطلب حائضہ عورت سے مراد کیا ہے؟ حیض کی حالت میں جو ہے وہ عورت کی بات نہیں ہو رہی ہے. حیض کی عمر تک پہنچ گئی جو عورت, اس کی نماز کو اللہ قبول نہیں کرتا سوائے یہ الا بخمار, مطلب سوائے یہ کہ چادر کے ساتھ, خمار کے ساتھ. تو یعنی اس کی چادر ہونا لازم اور ضروری ہے, کمپلسری ہے. تو پوری طرح سے بال کورڈ ہو, جسم کے اوپر بھی چادر آ رہی ہو, اس کا خاص خیال رکھنا چاہیے. اور جو باتیں ہم نے کہی کہ جسم پر جو کپڑے ہیں وہ ٹائٹ نہیں ہونے چاہیے, تنگ نہیں ہونے چاہیے, ٹرانسپیرنٹ نہیں ہونے چاہیے, اس سے نماز نہیں ہوتی. کیا عورتوں کو نماز کے اندر برقع پہننا ضروری ہے؟ تو نہیں, برقع پہننا ضروری نہیں ہے. لیکن اگر گھر کے باہر کہیں پر وہ نماز پڑھ رہی ہیں تو وہاں پہ برقع ہوگا, اس کا حالت برقعے کے ساتھ میں وہ نماز پڑھیں گی انشاءاللہ. کہیں پر نامحرم مرد ہو تو چہرہ بھی ان کا کورڈ ہوگا. تو یہ بات تو الگ ہے. کیا عورتیں دستانے پہنیں گی؟ ان کی مرضی ہے. نماز کے اندر دستانے پہننا لازم نہیں ہے. کیا وہ موزے پہنیں گی یا اوپر کا لباس لمبا ہونا ضروری جس سے اس کے پاؤں کورڈ ہو جائیں؟ کیا یہ ضروری ہے؟ اس بارے میں علماء میں اختلاف ہے. بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ نماز کے اندر بھی پاؤں کورڈ ہونے چاہیے. بعض علماء کہتے ہیں کہ نہیں. دونوں کے دلائل اگر ہم دیکھتے ہیں تو جو علماء یہ دلائل دیتے ہیں وہ خاص ام سلمہ رضی اللہ عنہا کی حدیث جس کے اندر گھر سے باہر جانے کے متعلق انہوں نے سوال پوچھا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعلق سے رہنمائی کی تھی کہ ان کا لباس, جو اوپر کا لباس ہے, وہ لمبا ہونا چاہیے جس سے کہ ان کے پاؤں بھی کورڈ ہو جائیں. تو وہ جو بات ہو رہی ہے وہ باہر کے تعلق سے ہے. اسی چیز سے دلیل لیتے ہوئے بعض علماء کرام نے نماز کے لیے بھی یہی بات بتائی ہے. اور دوسری طرف جو علماء ہے وہ کہتے ہیں کہ جس طرح سے خمار کے تعلق سے واضح حدیث آتی ہے کہ نماز قبول نہیں ہوتی الا بخمارن, ویسی کوئی حدیث, ویسی کوئی دلیل موضوع کے تعلق سے کیونکہ نہیں ملتی, اس وجہ سے لازم نہیں کہہ سکتے. آپ اپنے طور پر تحقیق کریے, جو صحیح بات ہے وہی ہم سب کو فالو کرنا چاہیے. پانچویں شرط قبلہ رخ ہونا, قبلے کی طرف رخ ہونا. قبلہ رخ ہونے کے تعلق سے میرے بھائی میری بہنیں, ہم دیکھتے ہیں کہ مکہ کی طرف ہم جو رخ کرتے ہیں, مسجد حرم کی طرف ہم جو رخ کرتے ہیں, سورہ بقرہ کی آیت ہے سورہ 2 آیت نمبر 144, فولی وجہک شطر المسجد الحرام, تو اپنے چہرے کو کر دو مسجد حرام کی طرف. تو مسجد حرام کی طرف رخ کرنے ہمیں کہا گیا, مسجد حرام ہے اس کی طرف. لیکن اگر کوئی مسجد حرام کے اندر ہو تو وہ کس طرف رخ کرے گا؟ وہ کعبے کی طرف رخ کرے گا. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فوجہ نحو الکعبہ, کعبے کی طرف رخ کر دو.